हाय फ्रेंड्स आजकल ये ट्रेंड चल रहा है कि बेटे ने माँ को मारा। माँ जैसी भी है, माँ माँ होती है। सुनने में ये भी आया है कि बेटे ने माँ को इसलिए मारा कि उसकी बहन का चक्कर किसी और के साथ था। इसमें कितनी सच्चाई है हम अभी कुछ नहीं कह सकते। और लोग ये भी कहते हैं कि इसकी जो वालदा है एक कैंटीन का काम करती है और बेडशीट का भी काम करती है। इसके बेटे बाहरले मुल्क सेटल हैं। झगड़ा किस बात से हुआ ये भी सुनने में आया है कि इसकी जो बहू है उसने ज़िद की कि वो अपने शौहर के साथ अमेरिका सेटल होना चाहती है, जिस पर इसकी सास ने मना किया और इस बात पर झगड़ा हुआ। किसी ज़माने में टेप कैसेट आया करती थी। हम दोनों साइड ए साइड और बी साइड सुनकर अंदाज़ा करते थे कि कैसेट अच्छी है या बुरी है, इसमें गाने कितने अच्छे हैं। अभी तक हमने कैसेट का ए साइड सुना है, बी साइड हमने सुना ही नहीं। तो हम कैसे अंदाज़ा कर सकते हैं कि इस मामले में कितनी सच्चाई है। आखिरकार सच लोगों के सामने आ ही जाएगा। ये भी कहा जाता है कि बेटे को सांस की तकलीफ़ है, मतलब दमे की तकलीफ़ है, और उसकी आई वीक भी लूज़ है। मसला ये है कि जिस बेटे ने अपने माँ को मारा उसकी 2 शादियां हैं। पहले शौहर से ये बेटा था और जब दूसरी शादी की तो उससे ज़िबा मीर पैदा हुई। मतलब ज़िबा मीर और वो लड़का जिसने माँ को मारा दोनों सौतेले बहन भाई हैं। सुनने में ये भी आया है कि जिस औरत को मारा गया, जिस माँ को मारा गया, वो अपने इलाके में लोगों के रिश्ते भी कराती है, लेकिन अपनी अच्छी बहू ढूंढने में नाकाम हो गई। ननंद का भाभी पर इल्ज़ाम और भाभी के ननंद पर इल्ज़ाम। ये बात कितनी सच्ची है इस बात का आखिर अंदाज़ा चल ही जाएगा। हम आपको दिखाते हैं कैसेट का ए साइड भी और कैसेट का बी साइड भी। चलिए पहले कैसेट का ए साइड देखते हैं। मैं ज़ोबिया मीर हूँ और हमारे घर में जो भी हुआ आप सबने वीडियो में देखा होगा। वो मैंने वीडियो इसीलिए बनाई कि हमारी बात का कोई यकीन नहीं करता यहाँ पे, और मैं यही चाहती हूँ कि हमें इंसाफ मिले। रात को हमने पुलिस में रिपोर्ट करवाई है, लेकिन उन्होंने 1 घंटे बाद उसको छोड़ दिया था, और वो उसके बाद दोबारा मैं अपनी अम्मी को लेके 1122 के साथ हॉस्पिटल चली गई थी, और वो पीछे से आए हैं और जो बाकी चीज़ें रहती थी वो निकाल के ले गए हैं। और ये लोग इन्होंने हमें मारा है, उसके बाद मुझे भी मारा है, वाइपर से मारा है। फिर उसके बाद मेरी अम्मी ने उसी वाइपर से इसकी गाड़ी तोड़ी है और वो गली में बेहोश हो गई हैं। गाड़ी तोड़ने के बाद मेरी अम्मी बेहोश हो गई हैं। हम लोग गली में ही थे। मेरा भाई बहुत गलत बातें कर रहा था। उसके बाद उसने अपने सास ससुर अपनी साली वगैरह को बुला लिया और हमें मोहल्ले वाले अपने घर में उठा के ले गए, क्योंकि मेरी अम्मी बेहोश थी, बीमार थी काफ़ी ज़्यादा। और इन्होंने पीछे से हमारे घर में घुस के ब्रीफ केस थे, मेरी बहन के घर के 4.5 लाख रुपए थे और कागजात वगैरह थे ब्रीफ केस में, जेवरात थे कुछ, वो ये लोग लेके निकल गई हैं सारी। और हमारे घर इसी तरह हम लोग घर में थे ही नहीं, हमें पता ही नहीं था। फिर हम लोग जब सुबह हॉस्पिटल जाने लगे, हमने ऊपर अपने कपड़े पहनने लगे तो देखा कि हमारे सारे कपड़े ये लोग फाड़ के गई हुई थी। मैं आपको वीडियो में दिखा सकती हूँ कि कपड़े कितनी बुरी तरह फटे। मेरे अब्बू घर में नहीं थे, मैंने उनको कॉल करके बुलाया। मैं पुलिस को भी कॉल करी थी लेकिन नहीं हुई। फिर मेरी दूसरी बहन जो इधर रहती है करीब ही, उसको पता चला, उसने फटाफट पुलिस को बुलाया और वो आई और फिर मेरे भाई को पुलिस ले गई, लेकिन उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया। उन्होंने उसको थोड़ी देर बाद छोड़ दिया और अभी तक वो हमारी FIR दर्ज नहीं कर रहे। हमारा मेडिकल भी हुआ है सारा हॉस्पिटल में, उन्होंने साफ लिखा हुआ है कि हमारे जिस्म पे निशानात हैं मारने के, लेकिन फिर भी अभी तक पुलिस कोई एक्शन नहीं ले रही। हमें इंसाफ चाहिए। आप ये देख सकते हैं, ये मेरी बाजू पे निशान है, मेरी कमर इन निशानों से भरी हुई है, लेकिन वो हम पे इल्जाम लगा रहे हैं कि हमने उनको मारा है। हमने भी मारा है, जाहिर बात है, अगर कोई मुझे मारेगा मैं उसको नहीं छोड़ूंगी। मैंने कोशिश की है, लेकिन मेरे एक हाथ में मोबाइल था जिससे मैं थोड़ी बहुत रिकॉर्डिंग कर सकी हूँ, दूसरे हाथ से मैंने अपनी पूरी कोशिश किया कि मैं अपनी माँ को। आपने कैसर का ए साइड सुन लिया, अब कैसर का बी साइड भी देख लिए। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम बिस्मा है और जो वीडियो आपने देखी है वो मेरे हस्बैंड की है, जिसमें आपने सिर्फ ये देखा है, एक साइड स्टोरी की देखी है, और वो जो आपको जो दिखाया गया है वो सिर्फ ये है कि मेरे हस्बैंड जो है वो अपनी वालदा पे तशद्दुद कर रहे हैं। मेरी शादी को 4 साल हो चुके हैं, 2016 में मेरी शादी हुई है।
میں آپ سب کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ کوئی پہلی بار نہیں ہے. پچھلے 4 سال سے میں اس تشدد کا حصہ بنی ہوں, پر اپنے گھر کو بچانے کے لیے میں آج تک کبھی بولی نہیں ہوں. پر کیونکہ اب بات میڈیا تک پہنچ گئی ہے اور سوشل میڈیا پہ وائرل ہو چکی ہے اور لوگوں کو صرف ایک سائڈ کی سٹوری پتا ہے, تو اس لیے میں بھی اپنے سیلف ڈیفنس میں اپنی سائڈ کی سٹوری بتانا چاہتی ہوں. آپ لوگ ایک سائڈ کی سٹوری دیکھ کے جج نہ کریں جب تک آپ دوسری سائڈ کی سٹوری پورے پروف کے ساتھ اور ہر چیز کے ساتھ نہیں دیکھتے. میرا دودھ تک میری بچی کا لے لیا, فیڈر تک لے لیے, پیمپر تک لے لیے, اس کے کپڑے تک لے لیے ہیں. آج میں نے محلے والوں سے اس دن رات, آج بچی کے میں نے محلے سے مانگ کے اس کو کپڑے پہنائے ہیں, اور کل رات کو میں نے اس کا دودھ محلے سے لوگوں سے مانگ کے اس کو فیڈر پلایا ہے. آپ لوگ سب دیکھ سکتے ہیں. زوبیا, آپ اگر زوبیا میر, اللہ گواہ ہے ہر چیز کا, مجھے بھی انصاف چاہیے کیونکہ ہمارا کوئی قصور نہیں ہے, نہ میرے ہسبینڈ کا نہ میری بچی کا. ماں پہ ہاتھ اس نے ہمیں اور اپنی جان بچانے کے لیے اٹھایا, وہ بھی ماں نے اس کو اکسایا, جیسے کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں کہ ماں جو ہے اس کو خود کہہ رہی ہے کہ مار مار, اور مجھے اتنا مارنے کے باوجود بھی میں پوری ویڈیو بھی دوبارہ اپلوڈ کروں گی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں اس کو یہی کہہ رہی ہوں کہ ماں کو چھوڑ دو, ماں کو چھوڑ, کیونکہ میں پہلے ماں سے ضرور پہلے میں نے ماں کو جواب دیے ہیں, پر اس کے بعد میں اس کو ماں سے چھڑا رہی ہوں کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی ماں پہ ہاتھ اٹھے. پر کیونکہ اگر ہم ہاتھ نہ اٹھاتا میرا ہسبینڈ اور ہم اس گھر سے نہ نکلتے اور بھاگتے, نہ اپنے آپ کو نہ بچاتے, تو آج ہم یہاں پہ زندہ نہ. آپ لوگ سب دیکھ سکتے ہیں جیسے کہ یہ میری 1.5-2 سال کی بچی ہے, اور اس کے ساتھ ان لوگوں نے اس پہ بھی تشدد کیا ہے, کرنے کی کوشش کی ہے. اس کی چیزیں چھپا لی ہیں, اس کا دودھ تک چھپا لیا ہے. رات کو یہ بہن اپنے بھائی پہ پولیس لائی ہے, بہن پولیس والوں کے ساتھ بیٹھ کے, کون شریف عورتیں ایسی حرکتیں کرتی ہیں, پولیس والوں کے ساتھ بیٹھ کے وہ گاڑی میں آئی ہے, پولیس والوں کے ساتھ بیٹھ کے گاڑی میں گئی ہے, بھائی پہ پولیس لائی ہے. اس کو پتا ہے کہ بھائی کی کیا حالت ہے, استما کا اٹیک ہے, اس کی مرنے والی حالت ہوگی تھی. انہوں نے اس کا کیا حال کیا ہے. اگر چلے ہماری غلطی تھی, میرے ہسبینڈ کی غلطی تھی, جو کہ یہ سب جھوٹ ہے, پر پھر بھی ہم نے اپنے آپ کو ڈیفینس میں اپنے آپ کو یہ سب کچھ کیا ہے. پر ہماری بچی کا کیا قصور تھا, میری اس معصوم بچی کا انہوں نے دودھ تک چھپا لیا تھا. انہوں نے ان کے پرائیویٹ پارٹ پکڑا ہوا تھا, ان کی والدہ نے نیچے سے, اور اوپر سے بہن ان کو ڈنڈوں سے اور وائپروں سے مار رہی تھی, تشدد کر رہی تھی, اور ان کی گلاسز توڑ دی تھی. ان کی آئی سائٹ بھی ویک ہے, ان کو نظر بھی نہیں آ رہا تھا, اور انہوں نے ان پہ بہت زیادہ تشدد کیا ہے. دونوں نے مل کے ان کو جان سے مارنے کی کوئی کسر نہیں چھوڑی. اس لیے جو یہ سب کچھ بتا رہی ہیں وہ سب کچھ جھوٹ ہے. جو سب کچھ انہوں نے ہمارے ساتھ کیا ہے وہ یہ سب کچھ ہم پہ الزام لگا کے بتا رہی ہیں کہ ہم نے ان کے ساتھ کیا ہے, جبکہ سراسر جھوٹ ہے. گھر آئیں, پولیس لائیں, میڈیا لائیں, سب کو لائیں, ایک ایک چیز وتھ پروف دیکھیں اور پھر فیصلہ کریں. اور زوبیا میر صاف جھوٹ بول رہی ہیں, کیونکہ جب انہوں نے ہمیں مارا اور جب ہم سیلف ڈیفنس میں اپنے آپ کو بچا کے اپنی بچی کو اٹھا کے بھاگ رہے تھے باہر اپنی گاڑی میں بیٹھنے کے لیے, تو یہ لوگ ماں اور بیٹی ہمیں جانے نہیں دے رہی تھی. انہوں نے تب ہماری گاڑیاں توڑی ہیں تاکہ ہمیں روک کے اور زیادہ مار سکیں اور ہم پہ تشدد کر سکیں. انہوں نے نہ صرف ہماری گاڑی توڑی ہے, میرے کمرے کی ایک ایک چیز توڑی ہے, میرا زیور چھپا لیا ہے, ہماری چیک بکس, ATM ID کارڈ چھپا لیے ہیں, ہماری کیش چھپا لیا ہے انہوں نے, ہمارے سارے سٹامپ چھپا لیے, ہمارے بریف کیس میں سارے پیپرز چھپا لیے انہوں نے ہمارے ٹی وی چھپا لیا, ہمارا ٹی وی توڑا ہے انہوں نے. میرے ہسبینڈ استما کے پیشنٹ ہیں, اور جب انہوں نے ان کے پرائیویٹ پارٹ پہ اٹیک کیا ہے, اب میں آپ لوگوں کو کس طرح بتاؤں, جب انہوں نے ان کے پرائیویٹ پارٹ پہ اٹیک کیا ہے, ان کا سانس پھولا ہے, اور یہ ان کا, میں آپ لوگوں کو ایسی بات ہے کہ میں بتا بھی نہیں سکتی, ان کا پرائیویٹ پارٹ چھوڑ ہی نہیں رہی تھی ان کی والدہ, اور ان کو اکسا رہی تھی جان کے کہ وہ انہیں ماریں. اس وجہ سے انہوں نے جب ان کے پرائیویٹ پارٹ پہ اٹیک کیا, ان کو استما کا اٹیک ہوا ہے اور وہ بے ہوش ہو گئے, اور اس کے بعد یہ مجھے اور میری 1.5 سال کی بچی کو مارنے لگ گئی. اور جب میرے ہسبینڈ کو ایک دم ہلکا سا ہوش آیا, تو جب انہوں نے یہ دیکھا, میں آپ لوگوں کو کیا بتاؤں کہ انہوں نے میرے کہاں اٹیک کیا. یہ میرا بچہ ابورٹ کرانا چاہتی تھی, انہوں نے میرے ان پرائیویٹ پارٹ پہ اٹیک کیا. جب میرے ہسبینڈ نے یہ اٹھ کے دیکھا کہ میری بیوی کو مار رہی ہیں جس کے پیٹ میں بچہ ہے 6 مہینے کا, اور میری 1.5 سال کی بچی کو مار رہی ہیں, اور اس کے اپنے ہوش و حواس وہ کھو بیٹھے تھے, تو انہوں نے اپنے سیلف ڈیفense میں مجھے, میری بچی کو اور اپنے آپ کو بچانے کے لیے ان پہ ہاتھ اٹھایا, کیونکہ یہ نہیں چھوڑی تھی اور یہ اکسا رہی تھی. اور پوری ویڈیو کیوں نہیں بنائی, یہ دیکھیں انہوں نے میری دیکھا ہے کہ ارم ہاشمی جو لڑکا ہے یہ زوبیا میر کا بوائے فرینڈ ہے. اس کو اس کے بھائی نے, میرے شوہر محمد ارسلان نے رنگے ہاتھوں پارک میں پکڑا ہے اس کے ساتھ. اس کے بعد سے اس لیے یہ اس کے ساتھ ملا ہوا ہے اور ہم سے بدلہ لے رہا ہے, اور اس کے ساتھ مل کے ہمارے اگینسٹ سارا پروپیگنڈا میڈیا پہ کر رہا ہے. میری اللہ سے یہی دعا ہے, اللہ اپنے حبیب کے صدقے ہمیں انصاف دے گا. انشاءاللہ آپ لوگوں کے سامنے سچائی ضرور آئے گی اور ہر چیز پروف کے ساتھ آئے گی. آپ لوگ میرا یہ پیغام پورا سنیے اور دنیا تک پہنچائیے. ایک سٹوری دیکھ کے جج مت کیجیے پلیز. اور باقی
यहाँ तक कि इन्होंने हमारा टीवी तक नहीं छोड़ा, इन्होंने हमारा टीवी भी तोड़ दिया है। यहाँ तक कि इतने बड़े, पूरी मैं पिक्चर्स अपलोड करूंगी जिसमें आपको नीचे सारे प्लास नजर आएंगे, उन प्लासों से इन्होंने टीवी के स्क्रीन अंदर से निकाले हैं और टीवी को चूरो चूर बाहर से किया है। ये हर चीज मैं आपको विद प्रूफ दूंगी। ये आप बाहर मोहल्ले वालों से भी पूछ सकते हैं, आप हमारे घर आए, गवर्नमेंट आए, मीडिया आए, घर आके देखें कि इन्होंने अंदर हश्र क्या किया है। पूरे मोहल्ले वालों से पूछे, पुलिस वालों से इनका पूछें, थाने वालों से पूछें ये लोग किस तरह के लोग हैं। और ये इन्होंने, मैं ये बात कलमा पढ़ के कहती हूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। हमने ना कोई प्रॉपर्टी के पेपर चुराए हैं, ना ही घर से कोई चीज चुराई है। उल्टा प्रॉपर्टी के पेपर भी इन्होंने हमारा सब कुछ चुराया है। और जो प्रॉपर्टी के पेपर हैं वो मैं आपको अपलोड कर दूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में कि घर मेरे हस्बैंड के नाम है, इसलिए ऐसी कोई बात ही नहीं है कि हम प्रॉपर्टी के पेपर लेके भाग गए हैं। दूसरी बात, इससे ज्यादा मैं अभी भी मैं प्रेग्नेंट हूं और मेरी एक बेटी भी है। अल्लाह मुझे इन बच्चों की मौत नसीब करे अगर मैं एक लफ्ज भी ये झूठ बोलूं जो इन्होंने हम पे इल्जामात लगाए हैं, सरासर झूठ हैं। उल्टा इन्होंने हमारी गाड़ी की बुक, हमारा जेवर, हमारी कैश, हमारे एटीएम और हमारी हर चीज लेके, हमारी गाड़ी, हमारा टीवी, हमारा सब कुछ तोड़ दिया है। खुद फैसला करें कि इस बात में कितनी सदाकत है, कौन सच्चा है, कौन झूठा है। हम एक बात सुनकर अंदाज़ा कर लेते हैं कि यार ये सच्चा है, वो झूठा है, लेकिन ये तो खुदा जानता है कि आखिर इस मसले के पीछे क्या राज है।